अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है जवेरिया आदिल और आप देख रहे हैं तख्ती ऑनलाइन। हम सब पोलिनेशन के अमल में शहद की मक्खियों की अहमियत से बखूबी वाकिफ़ हैं। ये शहद की मक्खियाँ ही हैं जिनकी बदौलत पौधों पर फल लगते हैं और इनकी नस्ल आगे बढ़ती है। क्योंकि जब मक्खियाँ एक फूल पर बैठती हैं तो इनके पैरों के साथ इस फूल पर मौजूद पोलन ग्रेन्स चिपक जाते हैं। फिर ये मक्खियाँ इस फूल से उड़कर किसी दूसरे फूल पर बैठती हैं और इस तरह ये पोलन ग्रेन्स एक फूल से दूसरे फूल पर मुंतकिल हो जाते हैं, जिसकी वजह से पोलिनेशन का अमल वक़ू पज़ीर होता है। इसके साथ साथ शहद की मक्खियों को शहद बनाने के लिए भी जाना जाता है, लेकिन अब तक कोई नहीं जानता था कि शहद की मक्खियाँ इंसानों की जान बचाने में भी अहम किरदार अदा कर सकती हैं। आज के वीडियो में हम शहद की मक्खियों पर की जाने वाली एक रिसर्च के हवाले से बात करने वाले हैं। इस रिसर्च के मुताबिक शहद की मक्खियों में ये सलाहियत मौजूद है कि ये फेफड़ों के कैंसर से मुतासरा शख्स को इसके सांस की बू से पहचान लेती हैं। ये रिसर्च मिचिगन स्टेट यूनिवर्सिटी में की गई। ये रिसर्च बायोसेंसर एंड बायोइलेक्ट्रॉनिक्स जर्नल में शाया हुई। इस रिसर्च को शहद की 20 मक्खियों पर किया गया। आज की वीडियो में हम इस हवाले से तफसीली बात करेंगे। इससे पहले कि हम वीडियो में आगे बढ़ें, आइए मुख्तसरन जानने की कोशिश करते हैं कि कैंसर क्या है। कैंसर एक ऐसी बीमारी है जिसके दौरान जिस्म के सेल्स गैर मामूली रफ्तार से बढ़ने लगते हैं। यहाँ बढ़ने से मुराद न सिर्फ इन खुलियात का जिसामत में बढ़ना है, बल्कि जिस्म के मुतासरा हिस्से में खुलियात अपनी कॉपियाँ बनानी शुरू कर देते हैं। यानी जिसामत में बढ़ने के साथ साथ ये सेल्स अपनी तादाद भी तेज़ी से बढ़ाने लगते हैं। कैंसर को सरतान भी कहा जाता है। कैंसर के दौरान खलियात का एक मखसूस मुद्दत के बाद खुद ब खुद मर जाने का निज़ाम भी दरहम भरम हो जाता है। यानी नए खलियात तो मुसलसल बन रहे होते हैं, लेकिन पुराने खलियात ख़त्म नहीं होते। जब ये खलियात एक जगह पर इकट्ठा होना शुरू हो जाए तो ये ट्यूमर के बनने की वजह बनते हैं। कैंसर की तमाम अक़साम में फेफड़ों का कैंसर सबसे ज़्यादा ख़तरनाक है और एक अंदाजे के मुताबिक ये कैंसर की वो किस्म है जिसकी वजह से दुनिया भर में सबसे ज़्यादा अमवात होती हैं। लंग कैंसर रिसर्च फाउंडेशन के मुताबिक इस साल अमेरिका में 2,35,580 लोगों में कैंसर की तशख़ीस हो सकती है। अगर इस साल अमेरिका में इतने लोग फेफड़ों के कैंसर से मुतासिर होते हैं तो इनमें से कमो पेश 1,25,000 के करीब लोग अपनी जानों से हाथ धो बैठेंगे। फेफड़ों के कैंसर की सबसे बड़ी वजह तंबाकू नोशी है। एक अंदाजे के मुताबिक फेफड़ों के कैंसर की वजह से मरने वालों में 80% तादाद तंबाकू नोशी करने वालों की है। अगर बर वक्त इस बीमारी की तशख़ीस हो जाए तो मुतासरा शख्स के मरने के इम्कानात 20% तक कम हो जाते हैं। आइए अब रिसर्च की तरफ बढ़ते हैं। अगरचे कैंसर की तलाश में शहद की मक्खियों का इस्तेमाल गैर मामूली लगता है, मगर इसकी बुनियाद गुज़िश्ता की जाने वाली तहकीकात पर है जो ये वाज़े करती हैं कि जानवर बू से बीमारियों का अंदाज़ा लगा सकते हैं। इससे पहले भी रिसर्चर्स कुत्तों को बू सूंघकर मुख्तलिफ बीमारियों बशमूल कैंसर की कई अक़साम का पता लगाने के लिए ट्रेन कर चुके हैं। बू को सूंघने के अलावा ट्रेन किए जाने वाले कुत्ते मुख्तलिफ सैंपल्स को सूंघ कर भी बीमारियों का पता लगाने की सलाहियत रखते थे। गुज़िश्ता होने वाली तहकीकात से मुतासिर होकर मिचिगन स्टेट यूनिवर्सिटी के रिसर्चर्स ये जानना चाहते थे कि आया शहद की मक्खियों को भी बीमारियों का पता लगाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है या नहीं। आप सोच रहे होंगे कि रिसर्चर्स ने आखिर शहद की मक्खियों का ही इंतखाब क्यों किया। शहद की मक्खियों का इंतखाब करने की एक बुनियादी वजह ये थी कि इनका किसी भी तरह की बू को सूंघने का निज़ाम इंतहाई मजबूत है। साइंसदानों का मानना था कि शहद की मक्खियाँ फेफड़ों के कैंसर से मुतासरा शख्स की सांसों में मौजूद मखसूस केमिकल कंपाउंड्स को पहचान सकती हैं। इसलिए उन्होंने इस रिसर्च में फेफड़ों के कैंसर पर फोकस किया। चूंकि साइंसदान ऐसा मानते थे, लिहाजा इन्हें अब इसे टेस्ट करना था कि वाकई ऐसा है या नहीं। इसलिए उन्होंने फेफड़ों के कैंसर से मुतासरा शख्स की सांसों जैसा एक सिंथेटिक मिक्सचर बनाया। इस मिक्सचर में वो सारे कंपाउंड्स मौजूद थे जो गुज़िश्ता होने वाली तहकीकात में फेफड़ों के कैंसर के जिम्मेदार ठहराए गए। इन कंपाउंड्स में सबसे ज़्यादा काबिल ज़िक्र ट्राइक्लोरोइथिलीन और 2-मिथाइल हेप्टेन है। ये तजर्बा करने और इसके नतीजे को समझने के लिए मिचिगन स्टेट यूनिवर्सिटी के साइंसदान ने एक मखसूस सेटअप तरतीब दिया ताकि शहद की मक्खियों के रद्द-ए-अमल को समझ सके। उन्होंने मक्खियों को काबू करने के लिए ऐसी छोटी छोटी 3D रुकावटें प्रिंट की जिनसे इन्हें किसी भी किस्म का नुकसान ना हो। इसके बाद तजुर्बे में इस्तेमाल होने वाली मक्खियों के दिमागों में छोटे छोटे इलेक्ट्रोड लगाए गए ताकि इनके दिमागों में होने वाली एक्टिविटी को मॉनिटर किया जा सके।
سائنسدانوں نے سبھی مکھیوں کو الگ الگ رکھا تاکہ واضح طور پر ان کا رد عمل معلوم کیا جا سکے۔ جب شہد کی مکھیوں کو محفوظ رکاوٹوں میں بند کر کے ان کے دماغوں کو مانیٹر کرنے کی صلاحیت حاصل کر لی گئی تو اس کے بعد ان مکھیوں کے درمیان اس سنتھیٹک مکسچر کو لایا گیا جس میں وہ سبھی کیمیکل کمپاؤنڈز شامل تھے جو پھیپھڑوں کے کینسر سے متاثرہ شخص کی سانسوں میں پائے جاتے تھے۔ اب سائنسدان شہد کی مکھیوں کے سامنے کینسر کے کمپاؤنڈز والا سنتھیٹک مکسچر اور بالکل نارمل سانس والا سنتھیٹک مکسچر رکھ کر ان کا رد عمل جان سکتے تھے۔ اگر شہد کی مکھیاں کینسر کے کمپاؤنڈز پر مشتمل مصنوعی مکسچر اور نارمل مکسچر کے خلاف مختلف رد عمل ظاہر کرتی تو یہ اس بات کی نشانی تھی کہ یہ بیماری کو پہچاننے کی صلاحیت رکھتی ہیں۔ اس تجربے کے نتائج حیران کن تھے کیونکہ شہد کی مکھیاں کینسر کی کھوج لگانے میں 82% کامیاب رہیں۔ ریسرچ کو آتھر صاحب کا کہنا تھا کہ ہمیں مکھیوں کے رد عمل میں واضح فرق دیکھنے کو ملا۔ دیکھنے میں آیا کہ مکھیاں نہ صرف کینسر کی وجہ بننے والے کیمیائی کمپاؤنڈز کو پہچان سکتی ہیں بلکہ پھیپھڑوں کے کینسر کے مختلف خلیات میں فرق بھی کر سکتی ہیں۔ اس سے بھی زیادہ حیران کن ان مکھیوں کی سونگنے کی صلاحیت تھی کیونکہ ان مکھیوں نے مصنوعی مکسچر میں کینسر کی وجہ بننے والے کیمیائی کمپاؤنڈز کی بہت معمولی مقدار کو بھی پہچان لیا۔ ان کمپاؤنڈز کی مقدار کے لحاظ سے یہ بہت مضبوط نتیجہ تھا جو یہ بات واضح کر رہا تھا کہ شہد کی مکھیوں میں یہ صلاحیت موجود ہے۔ اس تجربے نے یہ بات واضح کی کہ مکھیاں سانس میں ہونے والی معمولی سے معمولی تبدیلی میں بھی فرق کر سکتی ہیں۔ اس ریسرچ کا حصہ اور پی ایچ ڈی کے طالب علم مائیکل پارنس نے مکھیوں سے حاصل ہونے والے نیورل ڈیٹا کا تجزیہ کر کے اس بات کی تصدیق کی کہ دونوں مکسچرز کو سونگھنے کے بعد ہنی بیز کا رد عمل یکسر مختلف تھا۔ اس حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ ہم نے شہد کی مکھیوں کے دماغوں میں مختلف نیورونز کو خارج ہوتے ہوئے دیکھا ہے جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ شہد کی مکھیاں کینسر سے متاثرہ شخص کی سانسوں اور ایک صحت مند شخص کی سانسوں کے درمیان فرق کر سکتی ہیں۔ اس ریسرچ کو صرف سانس کے تجزیے تک ہی محدود نہیں رکھا گیا۔ ریسرچ ٹیم نے مکھیوں کی کینسر کی مختلف اقسام کے متعلق مختلف طرح کے رد عمل کو بھی دیکھا۔ اس حوالے سے اس ریسرچ کا حصہ اور گریجویٹ طالب علم آٹم میکلین سوبوڈا کا کہنا تھا کہ حیران کن بات تو یہ ہے کہ ان مکھیوں نے نہ صرف کینسر کی خلیات کو پہچانا بلکہ کینسر کی مختلف اقسام کے لیے مختلف طرح کے رد عمل کا اظہار کیا۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ آخر اس ریسرچ کا کیا فائدہ ہے، تو اس کا فائدہ یہ ہے کہ یہ مستقبل قریب میں کینسر کی تشخیص میں مددگار ثابت ہوں گی۔ سائنسدان پر امید ہے کہ مستقبل میں وہ ایک ایسی ڈیوائس بنا لیں گے کہ جس میں شہد کی مکھیوں کے دماغ کی طرز کا سینسر لگا ہوگا۔ مریض کو بس اس ڈیوائس میں سانس لینا ہوگا اور یہ خود بخود نہ صرف یہ بتائے گی کہ سانس لینے والا شخص کینسر کا شکار ہے یا نہیں، بلکہ یہ بھی بتائے گی کہ یہ کینسر کی کون سی قسم ہے اور کتنی خطرناک صورت اختیار کر چکی ہے۔ اس ڈیوائس کی بدولت بر وقت کینسر کی تشخیص اور علاج کیا جا سکے گا۔ ساہا اور ان کی ٹیم کا کہنا ہے کہ انہیں اس بات کا یقین ہے کہ ان کی ریسرچ بو کو سونگھ کر دوسری کئی بیماریوں کی تشخیص کے راستے بھی ہموار کرے گی۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ میڈیکل کی فیلڈ میں شہد کی مکھیوں کا استعمال نہ صرف دلچسپ اور حیران کن ہے بلکہ یہ بہت بڑی کامیابی ہے جو میڈیکل کی فیلڈ کو ایک الگ مقام پر پہنچا دے گی۔ فی الحال اس ٹیکنالوجی کو حقیقت کا روپ دھارنے میں نہ صرف وقت درکار ہے بلکہ مزید ریسرچ کی ضرورت بھی ہے، لیکن ریسرچرز کا ماننا ہے کہ شہد کی مکھیاں کینسر اور دوسری بیماریوں کے خلاف لڑنے میں اہم کردار ادا کر سکتی ہیں۔ یہ ریسرچ واضح کرتی ہے کہ قدرت حیران کن طور پر پیچیدہ اور طاقتور ہے۔ کسے معلوم کہ شہد کی مکھیوں اور دوسرے جانوروں میں اور کون کون سی صلاحیتیں چھپی ہوئی ہیں جو فی الحال تک دریافت نہیں کی جا سکی۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو اور دلچسپ رہی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں اور ایسی ہی مزید دلچسپ، انفارمیٹیو اور ایجوکیشنل ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل تختی آن لائن کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیں۔ شکریہ۔ ملتے ہیں ایسے ہی کسی نئی ویڈیو میں۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔